बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 16 नवंबर 2025 का दिन है। मैं जी साकी चश्मे साकी के साथ सलाम मुतासिरीन की बहाली के हवाले से कुछ नई अपडेट्स हैं और इसके अलावा दरियाओं का डाटा भी है। तो सबसे पहले सलाम मुतासिरीन की बहाली के हवाले से बात कर लेते हैं। ज़िला खानेवाल की मैं बात करता हूँ। मेरा अपना ज़िला तहसील कबीरवाला और तहसील मियाँ चन्नू मुतासर हुए हैं। उनका कैंप साइट बागड़ सरगाना है और रात गए भी दोस्त साहब जो हैं वो लेकर आए हैं, पैसे बता रहे थे। इस हवाले से भी मैं आपको अपडेट करता हूँ। बाकी जो कैंप साइट हैं ये चलेंगी, बहुत देर तक चलेंगी। जिस तरह से रफ्तार है, इससे लग रहा है कि नवंबर का महीना तो वैसे चलेंगी, उसके बाद भी। और अगर थोड़ी तादाद में लोग रह गए तो उनको बैंक ऑफ पंजाब में बुलाया जाएगा, वहाँ पर पैसे मिलेंगे। तो आपने परेशान नहीं होना। जिन का सर्वे हो चुका हुआ है उनका डाटा वेरीफाई होने के बाद, चेक सप्लाई होने के बाद आप तक आपका नाम भी आएगा। अब जो सवाल सबसे ज़्यादा अहम लोग सवाल मुझसे कर रहे हैं, सुबह भी कॉल्स आई थी, रात गए भी कॉल्स आई थी और कुछ लोग वैसे पूछते भी हैं राय गाहे बगाए जब मिलने आ जाते हैं या रास्ते में। तो सारों की यही है, उन ज़्यादातर लोगों की जिनका वालिद के नाम ज़मीन लिखी हुई थी और वरासत होनी थी और वालिद फौत हो चुके हों तो उनका कार्ड साथ लगा हुआ है, या ज़िंदा है तो भी उनका कार्ड साथ लगता है। तो इस हवाले से उनके पैसे नहीं आ रहे, तो वाकई नहीं आ रहे। अभी हमारे एक दो मौज़े में तो ऐसी कोई सीन नहीं है, क्योंकि हमारे एक टीचर है मनशाद साहब, उनका भी यही मसला है, तो उनके भी नहीं आए। और इधर हमारे मौज़े में भी दो चार लोग हैं, उनके भी नहीं आए। बाकी मुजाहरे चंद एक लोगों के आ रहे हैं, जैसे मोहम्मदपुर नशेब में दोस्त बता रहे हैं, या फाजिल शाह में इक्का दुक्का किसी का आया, नहीं तो मुजाहरे जो रियाया हैं उनके भी अभी नहीं आ रहे। तो मेरे ख्याल में उनकी स्ट्रेटजी ये हो सकती है कि पहले जो मालिक ज़मीन है उनको दे दिया जाए और उसके बाद सेकंड फेज़ में फ़ेज़ तो इसको नहीं, मैं अपनी तरफ से एक लफ्ज़ फेज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि वो देखेंगे, वो कहेंगे पहले मालिक ज़मीन को दे देते हैं और उसके बाद बाकी जो रियाया या रेंटल पे जिनका नाम लिखा हुआ है उनको भी मिल सकते हैं। लेकिन उनको अभी मिल भी रहे हैं। अब मैं मौजा कोट काठिया है, वहाँ पर रेंटल पे जिनके नाम लिखे हुए थे, मेरे ख्याल में एक दोस्त बता रहे थे शौकत साहब के चलें जी, मार शफकत फिर नाराज़ हो जाते हैं। मार शफकत जूता साहब कोट काठिया के नंबरदार हैं। मार साहब थोड़ा सा मालूमात दीजिएगा। तो बहरहाल लोगों के आ रहे हैं, रियाया के भी आ रहे हैं। बाकी मेरी हंसी किसी वजह से है, चले उसको जानने वाले जान जाएंगे क्यों मैं हंस रहा हूँ। तो बाकी जो है ना, हाँ रात गए जो हमारी असिस्टेंट कमिश्नर कबीरवाला की तरफ से जो लिस्ट जारी हुई थी उसमें वो आलमोस्ट वो सारे पहले वाले लोग थे, नए लोग कम थे। अब गवर्नमेंट की या ज़िलाई इंतज़ामिया खानेवाल की या असिस्टेंट कमिश्नर कबीरवाला या असिस्टेंट कमिश्नर मियाँ चन्नू की स्ट्रेटजी ये हो सकती है कि जो लोग पहले 10-15 दिनों से जिनके लिस्ट में नाम है वो नहीं ले सके, वो माजूर हैं या बुज़ुर्ग हैं, उम्र रसीदा हैं, ज़ईफ़ुल उम्री की वजह से या मतलब इसके अलावा रश की वजह से, या किसी भी ख़वातीन है मर्द है, किसी भी वजह से वो नहीं ले सके और 10-15 दिन से उनका लिस्ट में नाम आ रहा है, तो उन्होंने नए लोगों को शामिल करने की बजाय प्रेफर किया, उन तमाम लोगों को उस लिस्ट को प्रेफर किया कि जो पहले वाले लोग हैं वो कम अज़ कम भुगत जाएं। और आज संडे को भी चल रहा है और कल सैटरडे को भी कैंप साइट चली थी और ये आगे चलता रहेगा। और मेरे ख्याल में नवंबर का जो महीना है उसमें भी ये कैंप साइट तो चलते रहेंगे और उसके बाद भी मुमकिन है। हाँ अलबत्ता ये है कि जब लोगों की तादाद कम हो जाएगी तो फिर उनको बैंक ऑफ पंजाब में बुलाया जाएगा, वहाँ से वो लेंगे। तो आपने परेशान नहीं होना, जिसका सर्वे हो चुका हुआ है उसको पैसे मिलेंगे। ननकाना साहब में दोस्त पूछते हैं, हमारे जायद हुसैन शाह साहब हैं, राब्ता रहता और दीगर काफ़ी सारे और दोस्त भी हैं। तो वो कह रहे हैं कि हमारे 2 मौज़े में से जो है उन्होंने काश्त लिखी थी और उन्होंने कहा था मकानों का हम सर्वे नहीं करेंगे, हमें ऑर्डर नहीं है पीछे से, तो ये बता रहे थे। और इसी तरह लाहौर के मज़ाफ़ात में अली रज़ा साहब हैं, वो भी कॉल करते हैं और भी बहुत सारे। अब मैं किस का नाम लूँ, चूँकि मेरे पास नाम थे। तो बहरहाल जिनका ज़्यादा मसला है तो उन्होंने कहा जी हमने ननकाना साहब वाले ने कहा कि हमने कंप्लेंट किया है वज़ीर आला पंजाब नहीं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के या वज़ीर आला पंजाब का जो कंप्लेंट सेल है उससे फिर हमें कॉल आई थी, लाहौर से आई थी, फिर ननकाना साहब की इंतज़ामिया से आई थी। तो उन्होंने पूछा लेकिन हमारे पास कोई शख्स नहीं आया। फिर दोबारा लाहौर से कॉल आई, उन्होंने कहा आपका काम हुआ, तो उन्होंने बताया कि नहीं जी हमारा काम नहीं हुआ। तो इस तरह के मामलात भी हैं और दोस्त पूछते हैं कि सर्वे हमारा हो चुका है तो हमारा नाम नहीं आ रहा। तो मेरे ख्याल में जो लोग रियाया हैं या मुजाहरे हैं उनका बाद में नाम आएगा, जिनके वालिद के नाम ज़मीन और वरासत बेटों के नाम नहीं, उन्होंने कार्ड साथ लगाए थे, उनका वालिद हयात है या फिर फौत हो चुके हैं, तो उनके भी पैसे नहीं आ रहे। शायद कहीं इक्का दुक्का इस तरह का कोई वाक़या हो जहाँ पर आए हों।
اور باقی رعایا مظاہرے جو رینٹل پہ لکھے ہوئے ہیں ان کے نام بھی نہیں آ رہے. یہ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کیونکہ دوست میرے سے بہت سارے پوچھتے ہیں کہ پتہ نہیں آپ کیا ہوگا ہمارا نہیں آ رہا. تو میں جب ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ رعایا رینٹل پہ کہتے ہیں جی بالکل. میں نے کہا تھوڑا انتظار کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ بہت سارے مالک زمین کا بھی نہیں آیا. تو آپ سمجھ لیں کہ اچھا سبھی کے نام آئیں گے, چاہے وہ 27 اضلاع کے 855 مواضعات ہیں. آپ مجھے کسی بھی ضلع سے سن رہے ہیں تو آپ کا سروے ہو چکا ہوا ہے. تو ڈیٹا ویریفیکیشن کے بعد چیک سپلائی ہونے کے بعد آپ کو پیسے ملیں گے, تھوڑے یا زیادہ ملیں گے. آپ کا سروے نہیں ہوا یا آپ کا سروے ہو چکا ہے, آپ کے پیسے کم آئے ہیں, تو پھر آپ کمپلینٹ کر سکتے ہیں. یعنی آپ گریوینس کمیٹی جو اسسٹنٹ کمشنر جو آپ کی تحصیل کے ہیں ان کے آفس میں ہی ہے, یا پھر کہیں اور بھی آپ کمپلینٹ کر سکتے ہیں. اچھا, کل ایک دوست مجھے بتا رہے تھے ہمارے موضوع کے ایک دوست کا نام جو ہے تو آیا تھا 75,000 اس کے پیسے ملے تھے. اس کا نقصان بہت زیادہ تھا. گندم اس کی ساری ضائع ہو چکی تھی, یعنی اس کا کلوٹا تھا, اس کا سامان مکانات سب کچھ. اگر اس کو 5 لاکھ ملتے تو بھی اس کے پیسے پورے ہو جانے تھے, مطلب پھر بھی اس کے کم تھے. اب اس کو 75,000 ملا. اس نے کوئی کمپلینٹ سیل مبینہ جو بتا رہے تھے کہ انہوں نے کمپلینٹ سیل کا نمبر لیا اور وہاں پر کمپلینٹ درج کروائی ادھر لاہور. تو پھر وہاں سے کال آئی اور کھانیوال, اور کھانیوال سے پھر ان کو کال آئی. انہوں نے کہا کہ اربن یونٹ والے یا کوئی نمائندہ آپ کے پاس آئے گا, دوبارہ آپ کا وزٹ کرے گا. انہوں نے کہا آئیں جی وزٹ کریں, دیکھیں ہمارا نقصان کتنا ہوا ہے, ہمیں پیسے کتنے ملے ہیں. تو یہ تمام سیلاب متاثرین کے اکثر و بیشتر لوگوں کے تحفظات ہیں. کل بھی میں نے ڈیٹیل کے ساتھ بتایا تھا کہ تحفظات سبھی لوگوں کے ہیں. کسی کے کم آ رہے ہیں, کم تو سبھی کے آ رہے ہیں, زیادہ تو کسی کے آ نہیں رہے. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ جس کا نقصان نہیں ہوا, کوئی انہوں نے کوئی چال چلیو کرنے والوں کے ساتھ مل کر تو انہوں نے لے لیو تو وہ الگ بات. باقی پیسے ویسے جو ہے نا وہ بالکل, ہاں ہمارے جو ساتھ کے نواحی مواضعات ہیں ان میں 2.5 لاکھ 5 لاکھ زیادہ تر لوگوں کا آ رہا ہے, اور ہمارے موضوع میں بھی 2.5 لاکھ کافی لوگوں کے آئے ہیں. باقی اس سے کم آئے ہیں, اور بہت سارے لوگ جو ہیں حقدار ہیں ان کے بہت کم پیسے آئے ہیں. تو یہ ملا جلا سا رجحان ہے. باقی آخری بات یہی کہ دیکھیں آپ نے, اچھا پاک پتن سے ایک دوست ہیں, وہ بھی رات کو وائس میسیج ان کا آیا ہوا تھا, تو وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ہمارے مکانوں کے نہیں آ رہے. اور اسی طرح بہاول نگر کی بھی دیکھیں آپ دوست جو مجھے کال کرتے ہو نا, میرے پاس انفارمیشن تو ہوتی نہیں ہے, وہی ہوتی ہے جو یہاں پہ لوگ فیڈ بیک ہوتا ہے لوگوں کا, وہ میں بتاتا ہوں. باقی افیشیل ڈیٹا پی ڈی ایم اے پنجاب یا گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ابھی نہیں آ رہا کہ جی ہم نے کتنے 50 کروڑ دے دیے ہیں, اور مطلب 50 ارب کتنے ارب تقسیم ہو چکے ہوئے ہیں. تو میرا خیال میں ایک میں اندازہ لگا سکتا ہوں 20-22 ارب, ایک میرا رف اندازہ ہے, تقسیم ہو چکے ہوں گے. 80 ارب ابھی بھی پڑا ہوگا جو بتدریج لوگوں کو دیا جا رہا ہے. تو اس طرح کی صورتحال ہے. آپ نے اطمینان کے ساتھ رہنا. گورنمنٹ پنجاب کی زبردست پالیسی ہے اور آپ کو پیسے مل رہے ہیں, تو وہ تھوڑے کم مل رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت زیادہ سیلاب متاثرین تھے اور سبھی کو وہ تھوڑے تھوڑے دے رہے ہیں, چلے اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں. تو بہرحال ہنگامی بنیادوں پر پیسے دیے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں نا سیٹرڈے سنڈے کو بھی چھٹی ختم کر دی گئی ہے, اور رات کے 8 بجے تک کیمپ سائٹ کو چلایا جا رہا ہے. تو اس سے بڑا اور کیا کریں. اور پھر کوشش کی جا رہی ہے کہ جو پہلے لوگ کا لسٹ میں نام ہے, نئے کو بلانے کے بجائے پہلے ان کو فارغ کر دیا جائے تاکہ وہ پریشان ہو, وہ پیسے لے کر اپنا کام وام کریں. پھر نئی لسٹ جاری کی جائے گا, اور ضلع خانیوال کے آج میرے خیال میں نئی لسٹ رات گئے جاری ہوگی, تو یقیناً آپ دیکھیں گے. ستروئی میں گنڈا سنگھ والا پر 0, سلیمان کی پر 6,315, اسلام پر 1777, راوی میں جسر پر 1,009, شادرہ پر 821, بلو کی پر 2305, سدنئی براج پر 0, تریا چناب میں مرالہ پر 1792, خان کی پر 864, قادر آباد پر 0, تریمو براج پر 8,000, پانجنند پر 1400, منگلا ڈیم سے 22,000, رسول پر سے اخراج نہیں ہو رہا. ریاست میں تربیلا ڈیم سے 64,000, کابل دریا میں 7,700, کالا باغ پر 65,000, چشمہ پر 60,000, توسا پر 48,000, گڈو پر 37,000, سکھر پر 7,800 اور کوٹری پر 1,300 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.